अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज की वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हुआ हूँ। आज का हमारा टॉपिक है उर्दू अफसाना निगारी पर नोट। ये 10th क्लास, 11th क्लास और 12th क्लास सभी के लिए है। सभी इसको नोट करें, इसको याद करें और एग्ज़ामिनेशन के लिए तैयार करें। और जो लोग 10th, 11th या 12th में नहीं पढ़ते हैं बल्कि किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए भी इस मुख्तसर अफसाने की तारीफ़ में उनके लिए भी बहुत कुछ है। वो भी उसको गौर से सुनेंगे। और जो जिन क्लासेस का मैंने पहले ज़िक्र किया, वो लोग इसको लास्ट पेज को छोड़कर बाकी सभी पेजेस को वो नोट करेंगे और याद करेंगे। चले आगाज़ करते हैं। उर्दू अफसाना निगारी पर नोट या उर्दू अफसाना निगारी की तारीफ़, इस तरह से सवाल पूछा जाता है। आइए हम उर्दू अफसाना निगारी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अफसाना को मुख्तसर अफसाना भी कहा जाता है। मुख्तसर अफसाने की सिनफ उर्दू में मगरिब या अंग्रेज़ी के ज़ेर असर आई है। जूँ जूँ ज़िंदगी की कशमकश बढ़ी, फुर्सत और फरागत कम हुई, दास्तानों और तमसीली कहानियों का रवाज कम हुआ और उर्दू अफसाना निगारी ने फ़रोग़ पाना शुरू किया। यानी जब ज़िंदगी इतनी सादा थी, आसान थी, तब दास्तान का रवाज था। लेकिन जो ही ज़िंदगी मुश्किल होती गई, जो ही ज़िंदगी कॉम्प्लिकेटेड होती गई, ज़िंदगी के मसाइल बढ़ते गए, लोगों को फुर्सत कम होती गई, तो फिर नावल का आगाज़ हुआ। और जब उससे भी थोड़ा, चूँकि नावल का कैनवस बहुत बड़ा है, वो पूरी ज़िंदगी का अहाता करता है, तो लोगों के पास वक़्त नहीं, इसलिए मुख्तसर अफसाने का आगाज़ शुरू हो गया। आइए देखते हैं ये मुख्तसर अफसाना क्या चीज़ है। मुख्तसर अफसाना से मुराद है ऐसी नसरी कहानी जिसमें कोई ऐसा वाक़ा बयान किया गया हो जिसकी इब्तिदा हो, इर्तिका हो और ख़ात्मा हो। यानी कहानी का आगाज़ हो जाए, वो कहानी जो है अपने पूरे क्लाइमैक्स पे पहुंच जाए, जिसे इर्तिका कहा जाता है, और फिर कहानी जो है आखिरकार फिर उतरते उतरते अपने इख्तिताम तक पहुंच जाए, उसको अफसाना कहा जाता है। अफसाने की कुछ और तारीफ़ें भी की गई हैं। किसी ने ये कहा कि ऐसा बयान हो जो अपनी जगह मुकम्मल हो, यानी अधूरा ना हो। उसको पढ़ने से मुकम्मल एक तस्वीर आपके सामने पेश हो जाए, लेकिन हो भी मुख्तसर, जिसको सिर्फ एक नशिस्त में पढ़ा जाए। एक नशिस्त के माने हैं, या इससे मुराद ये लिया जाता है जिसको 1 से 1.5 घंटा तक इंसान पढ़कर ख़त्म कर सके। चूँकि इसमें अफसाना में मुकम्मल ज़िंदगी के बयान करने की गुंजाइश नहीं होती है, यह ज़िंदगी के किसी एक ही पहलू पर रोशनी डालता है या किरदार के किसी एक ही पहलू को ज़ाहिर करता है, हमारे सामने लाता है। इसमें एक या एक से ज़्यादा किरदार हो सकते हैं। जब हम किरदार की बात करते हैं, चूँकि किरदार इसके अज्जाए तरकीबी में शामिल है, तो जब हम किरदार की बात करेंगे तो अफसाने में एक किरदार भी हो सकता है, उसका किसी एक पहलू पर रोशनी डाली जाएगी, और इससे ज़्यादा भी किरदार हो सकते हैं, उनके भी एक ही पहलू पर रोशनी डाली जाएगी। चूँकि ज़िंदगी हमेशा बदलती है, रोज़ बरोज़ इसमें तब्दीलियाँ आती जा रही हैं, तो बदलती हुई ज़िंदगी और बदलते हुए हालात के साथ साथ इस अफसाने की हैयत भी बदल गई। यानी इसका फॉर्मेट भी बदल गया, तब्दील हो गया। गोया अब हम इसकी मुकम्मल कोई तारीफ़ नहीं कर सकते हैं। अलबत्ता जिन लोगों ने ये इसके बारे में कुछ कहा है, वो मैंने आपके सामने रख दिया। तो ज़िंदगी के बदलने के साथ साथ इसकी हैयत भी बदलती गई। आइए अब हम देखते हैं कि किन चीज़ों से मिलकर एक अफसाना वजूद में आ जाता है। उन्हें उर्दू ज़बान में या उर्दू टर्मिनोलॉजी में अज्जाए तरकीबी कहा जाता है। जैसे गज़ल के भी अज्जाए तरकीबी हैं, नज़म के भी अज्जाए तरकीबी हो सकते हैं, या हमारे मरसिया के अज्जाए तरकीबी हैं। इसी तरह कसीदा निगारी में भी कसीदे के भी अज्जाए तरकीबी हैं, नावल के भी अज्जाए तरकीबी हैं। यानी किन जुज़ों से मिलकर ये चीज़ जो है वजूद में आती है। तो उर्दू अफसाना निगारी के अफसाने के अज्जाए तरकीबी जो हैं वो
وہی ہیں جو اردو ناول کے ہیں، لیکن فرق اتنا ہے جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ ناول کا کینوس، ناول جو ہے وہ کافی ایک انسان کی پوری زندگی پر محیط ہوتی ہے. انسان اپنے بچپن سے لے کر اور پھر جوان ہونے تک، بوڑھا ہونے تک، مرنے تک جتنے بھی حالات اس کے ساتھ پیش آتے ہیں ان کو فنی اعتبار سے پیش کرنے کا نام ناول ہے. لیکن افسانے میں چونکہ یہ گنجائش نہیں ہوتی ہے، اس لیے یہاں پر ان تمام اجزاء ترکیبوں کو جو ناول میں ہیں ان کو برتنے کا انداز بھی تھوڑا مختلف ہے، یعنی ان کو چھوٹے پیمانے پر برتا جاتا ہے. تو کیا ہے ان کے اجزاء ترکیبی؟ سب سے پہلے پلاٹ، پھر کردار، پھر نقطۂ نظر، پھر ماحول اور فضا، اسلوب، آغاز اور اختتام، اور وحدت تاثر. اگر ہم ان کی ڈیٹیل میں جائیں، وہ لوگ جو کسی کمپٹیٹیو ایگزام کے لیے، کیس وغیرہ کے لیے تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے ان کے اجزاء ترکیبی جاننا بھی ضروری ہے، ان کی تفصیل جاننا بھی ضروری ہے. لیکن چونکہ یہ ان بچوں کے لیے ہے جو 11th یا 10th یا 12th کے ایگزامینیشن میں بیٹھنے جا رہے ہیں، تو اس لیے وہ صرف یہی چیزیں یاد کریں. جو 7 چیزیں میں نے یہاں لکھی ہیں، ان کے تفصیل میں جانے کی ان کے لیے ضرورت نہیں ہے. تو یہیں تک 10th 11th اور 12th کے بچے اس کو نوٹ کریں گے. اس سے آگے اب یہ افسانہ کہاں سے آیا، کیسے اس کا آغاز ہوا، اس پہ ان لوگوں کے لیے ہے جو افسانے کے متعلق مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں، یا وہ بچے جو تھوڑا زیادہ اس کو لکھنا چاہتے ہیں. تو میری رائے یہی ہے کہ جتنا میں نے پچھلے سلائیڈ تک کہہ دیا ہے بس اتنا ہی لکھیں، کیونکہ یہ 4 ہی نمبر کا ہوتا ہے، اس میں زیادہ تفصیل سے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آخر میں ان لوگوں کے لیے جو اس کو مختصراً یاد رکھنا چاہتے ہیں، اس کی اختتام اور اس کے ارتقاء کو، ان کے لیے یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ افسانے کا ارتقاء کیسے ہوا. اگر فنی طور پر دیکھا جائے تو اردو افسانہ نگاری کا آغاز پریم چند کی افسانہ نگاری سے ہوا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس سے پہلے بھی اردو افسانے لکھے گئے، اور کچھ افسانہ نگاروں نے راشد الخیری اور سجاد حیدر یلدرم کو پہلا اولین افسانہ نگار قرار دیا گیا. سجاد حیدر یلدرم کی کہانی دنیا کا انمول رتن، نشے کی پہلی ترنگ، جو ہے اس کو پہلا افسانہ مانا جاتا ہے. لیکن جب تحقیقات مزید بڑھتی گئی تو دیکھا گیا کہ وہ پہلے افسانہ نگار نہیں تھے، ان کی کہانیوں میں فنی خامیاں موجود تھی. اسی دوران نیاز فتح پوری، مجنو گورکھپوری اور سلطان حیدر جوش جو تھے، انہوں نے بھی افسانے لکھے، لیکن ان کے افسانوں میں رومانی اثر پایا جاتا تھا. ان کا زندگی کے ساتھ اتنا تال میل نہیں تھا. جب منشی پریم چند جی نے افسانہ نگاری کا آغاز کیا تو انہوں نے حقیقت نگاری کو روایت دی. انہوں نے دیہات کی زندگی اور دیہات کے مسائل کو اٹھایا اور اپنے افسانوں میں ان کو جگہ دی. اس کے بعد 1936 عیسوی میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا. چونکہ یہ بھی 11th اور 12th کے سلیبس میں ہے ترقی پسند تحریک، اس پر ایک الگ سے ولاگ، الگ سے ایک ویڈیو بنائی جائے گی، اس پر الگ سے ویڈیو بنائی جائے گی. تو ترقی پسند تحریک کا آغاز ہونے کے ساتھ ساتھ ہی ایک افسانوی مجموعہ لکھا گیا، جس میں 2-4 لوگوں نے، بلکہ 4 افسانہ نگاروں نے اس میں افسانے لکھے. اس کا نام تھا انگارے. اس میں رشید جہاں، احمد علی، سجاد ظہیر اور محمود ظفر کے افسانے شامل تھے. اس افسانے مجموعے میں کچھ ایسے موضوعات پر قلم اٹھایا گیا جو ادب کے دائرے سے اس وقت تک باہر تھے. وہ وقت کی حکومت کو پسند نہیں آیا اور حکومت نے اس کو ضبط کر لیا. ترقی پسند تحریک کے زیر اثر کچھ لوگوں کو کافی شہرت نصیب ہوئی. کہا جاتا ہے کہ منشی پریم چند جی کا افسانہ کفن ترقی پسند تحریک کے زیر اثر ہی لکھا گیا ہے. کرشن چندر، راجندر سنگھ بیدی، سعادت حسین منٹو، عصمت چغتائی، احمد ندیم قاسمی اور غلام عباس وغیرہ وغیرہ، ان کو ترقی پسند تحریک کے زیر اثر افسانہ نگاری میں کافی شہرت حاصل ہوئی. ان کے ہمراہ کچھ خواتین افسانہ نگار بھی تھی، جن میں قرۃ العین حیدر، ہاجرہ مسرور اور ختیجہ مستور نے شہرت پائی. اس کے بعد 1947 میں ہندوستان آزاد ہو گیا. آزاد ہونے کے ساتھ 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا، اور جب لوگ ایک ملک سے دوسری ملک میں ہجرت کرنے لگے تو خونین فساد ہوئے. ان فسادات پر بھی بہت سارے لوگوں نے قلم اٹھایا، جس میں
फसादात में बहुत सारे बेगुनाह लोग मारे गए और अफसाना निगारों ने के ज़मीरों को भी उन्होंने झंझोड़ डाला। उनमें से कृष्ण चंद्र ने हम वहशी, हयातुल्लाह अंसारी ने शिकस्ता कंगोरे, मंटो ने तोबा टेक सिंह और असमत ने जड़ें, इंतज़ार हुसैन ने अयोध्या और कुर्रतुल ऐन हैदर ने जलावतन जैसे अफसाने तख्लीक किए। 1947 उसके बाद अफसाना निगारी की दुनिया में एक और तब्दीली आई, यानी अब अलामती और तजरीदी अफसाने वजूद में आए और अफसाने लिखने का अंदाज़ ही बदल गया। तकसीम हिंद के बाद जो अफसाना निगारों ने शोहरत पाई उनमें काजी अब्दुस्तार, जोगिंदर पाल, इकबाल मतीन, बलराज मेहरा, अनवर अजीम इकबाल वगैरह वगैरह। और इस तरह अफसाना निगारी का ये कारवां चलता रहा, यह आज भी जारी है और आइंदा भी ये चलता रहेगा। आज की वीडियो का इख्तिताम यहीं पे होता है। अपना ख्याल रखिएगा और मेरे इस चैनल का भी इसको सब्सक्राइब करें और दूसरों तक पहुंचाएं। शुक्रिया।